कराची में एक रोज में ट्रैफिक हादसात में 5 अफराद जाँ बहक, 3 शहरी हैवी ट्रैफिक की जद में आए, 2 को गाड़ियों ने टक्कर मारी। बल्दिया टाउन में वाटर टैंकर की टक्कर से एक शख्स जाँ बहक। बुजुर्ग शहरी नमाज पढ़कर घर वापस जा रहे थे, टैंकर ने कुचल डाला। वाटर टैंकर का ड्राइवर फरार, मुश्तइल शहरियों की टैंकर के शीशे तोड़ दिए गए। आग लगाने की कोशिश की गई, पुलिस ने बरवक्त पहुंचकर शहरियों को मुंतशिर कर दिया। नागन चुरंगी पर बस की मोटरसाइकिल सवार को टक्कर, एक शख्स जाँ बहक, एक जख्मी हो गया। जाँ बहक नौजवान की शिनाख्त आमिर और जख्मी की जमान के नाम से हुई। बस का ड्राइवर फरार, पुलिस ने बस को तहवील में ले लिया। नॉर्दर्न बाईपास पर ट्रेलर उलटने से ड्राइवर जान से गया। सुपर हाईवे पर तेज रफ्तार गाड़ी की टक्कर से नौजवान जिंदगी की बाजी हार गया। लियाकताबाद में भी गाड़ी की टक्कर से शहरी जाँ बहक हुआ। कराची के इलाके गुलशन इकबाल 13D2 में मुबैना डाकू की हलाकत, शहरी ने डाकू को कैसे गोली मारी, ARY न्यूज़ ने फुटेज हासिल कर ली। शहरी जैसे ही गाड़ी से निकला, पीछे से मोटरसाइकिल आ रही थी। मुश्तबा शख्स को देखते ही शहरी वापस गाड़ी में झुका और पिस्तौल निकाला। फुटेज में देखा जा सकता है मुबैना डाकू ने शहरी को देखते ही पिस्तौल निकाला। डाकू के पिस्तौल निकालते ही शहरी ने गोली चला दी। गोली लगने पर डाकू गिर पड़ा। शहरी डाकू पर मुसलसल गोलियां चलाता रहा। उसके बाद कार सवार शहरी मौके से चला गया। पुलिस के मुताबिक हलाक डाकू की शिनाख्त नबील अहमद के नाम से हुई है। हलाक मुलजिम के खिलाफ डकैती, गैर कानूनी असलहा समेत मुकदमात दर्ज है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में खित्ते में अमन के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। अपनी सरजमीन एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। कोई करेगा तो सख्ती से निपटेंगे। जिसकी सरजमीन इस्तेमाल होगी वो जिम्मेदार होगा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की काबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, अफगान मुहाजिरीन की वापसी से मुताल्लिक उसूली फैसले किए हैं। अफगान मुहाजिरीन को इज्जत और एहतराम से भेजा जाएगा। मुहाजिरीन की जायदाद न खरीदने के अहकामात नहीं दिए। कमेटी कायम कर रहे हैं। कोई शिकायत आई तो फौरी अजारा किया जाएगा। इसहाक डार की अफगान अबूरी वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन से मुलाकात हुई। नायब वज़ीर आज़म मुल्ला अब्दुल इस्लाम हनफी से भी मिले। दो तरफा तिजारत, ट्रांजिट और इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देने का आज़म ज़ाहिर किया। अफगान हम मनसब अमीर खान से मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात, सलामती, तिजारत, ट्रांजिट, ताउन समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर गुफ्तगू हुई। इसहाक डार दौरा मुकम्मल करके इस्लामाबाद वापस पहुँच गए। अफगानिस्तान से मुज़ाकरात में शामिल न करने पर KP हुकूमत को शिकवा। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने मुतालबा किया, सूबाई हुकूमत समेत तमाम शराकतदारों को बातचीत में शामिल किया जाए। सूबाई हुकूमत को नज़रअंदाज करना गैर संजीदगी का मुजाहरा है। खित्ते में पायदार अमन के लिए अफगानिस्तान से बातचीत नागुज़ीर है। खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन और सबसे ज़्यादा मुतासर है। शराकतदारों को एतमाद में लिए बगैर बातचीत सूदमंद साबित नहीं हो सकती। नवाज शरीफ की पानी के मसले पर PP से बातचीत की हिदायत। राना सनाउल्लाह ने कहा, पीपल्स पार्टी की क़यादत का बहुत एहतराम है। PP वफाक का हिस्सा है। पानी पर सियासत नहीं करनी चाहिए। एक सूबे का पानी दूसरे को नहीं दिया जा सकता। वज़ीर आज़म और नवाज शरीफ ने बातचीत से मसले के हल का कहा। आईनी ओहदों पर हों तो बात ज़्यादा जिम्मेदारी से करनी चाहिए। वज़ीर इत्तलात सिंध शजील मेमन ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, वज़ीर आज़म कैनाल्स मंसूबा ख़त्म करने का ऐलान करें। पीपल्स पार्टी बातचीत को तैयार है। बिलावल भुट्टो ने हैदराबाद जलसे में कहा है, पानी की तकसीम की 50 साल की पॉलिसी पर बैठकर बातचीत को तैयार है। नहरों के मामले पर पूरा सिंध सरापा एहतजाज है। नून लीग के कुछ लोगों ने कैनाल्स के बारे में गलत बयानी करने की कोशिश की है और उन्होंने बाद में माफिया मांगी है। ये शोशा छोड़ा हुआ था। कैनाल्स के इशू पे पीपल्स पार्टी लोग नाराज हैं। ये लोग जानते हैं ये कैनाल्स बंद करा सकते हैं तो सिर्फ पीपल्स पार्टी करा सकती है। नून लीग ने नहरों पर गलत बयानी की कोशिश की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा, गलत बयानी पर नून लीग ने माफ़ी भी मांगी। अपोजिशन वाले नहरों नहीं PP के खिलाफ हैं। सिंध दुश्मन मंसूबे पर मैं पीछे नहीं हटूंगा।
صوبائی وزیر سعید غنی کہتے ہیں 100% یقین ہے نہریں نہیں بننے دیں گے، حکومت نہروں کے معاملے پر سنجیدہ ہے تو فوری CCI اجلاس بلائے، پیپلز پارٹی کے بغیر پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن ممکن نہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں عظمہ بخاری کا بیان حقائق سے متصادم اور قومی وحدت کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہے، قومی سطح کے لیڈر پر بے بنیاد الزامات لگانا عظمہ بخاری کی پسماندہ سوچ کی عکاسی ہے۔ PTI رہنما عالیہ حمزہ کو ڈسٹرکٹ جیل جہلم منتقل کر دیا گیا۔ عالیہ حمزہ کے خلاف تھانہ ایئرپورٹ اسلام آباد میں مقدمہ درج ہوا۔ PTI رہنما عالیہ حمزہ کو گزشتہ روز اسلام آباد کی مقامی عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ عالیہ حمزہ کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا تھا۔ بانی PTI کے خلاف وزیر اعظم کے 10 ارب ہرجانے کا کیس، وزیر اعظم شہباز شریف بذریعہ ویڈیو لنک سیشن کورٹ لاہور میں پیش ہوئے۔ بانی PTI کے وکیل کی وزیر اعظم کے بیان پر جرح، وزیر اعظم شہباز شریف نے بتایا بانی نے تمام الزامات 2 ٹی وی چینلز کے پروگراموں میں لگائے، کبھی آمنے سامنے الزام نہیں لگایا۔ وزیر اعظم کے بیان پر جرح آئندہ سماعت 25 اپریل کو بھی جاری رہے گی۔ بانی PTI نے پاناما کیس واپس لینے کے لیے 10 ارب کی پیشکش کا الزام لگایا تھا، جس کے خلاف وزیر اعظم شہباز شریف نے ان کے خلاف ہر جانے کا دعویٰ دائر کر رکھا ہے۔ پاک فوج نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال سپاہیانہ خصوصیات کا مظاہرہ کیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیری کا پاکستان آرمی ٹیم اسپرٹ کمپٹیشن کی اختتامی تقریب سے خطاب، کہا ایسی مشقوں سے ایک دوسرے سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ پیپس ہمیشہ پیشہ ورانہ فوجی صلاحیتوں اور جنگی فہم و فراست کو یکجا کرتے ہوئے ہر سپاہی میں درکار ٹیم اسپرٹ کو فروغ دیتا ہے۔ بلاول بھٹو کی ٹھٹھا کے قریب سیلاب متاثرہ گاؤں ہمت آباد آمد، اسکول اور ڈسپنسری کا دورہ کیا، معذور خاتون کی بلاول بھٹو سے گفتگو، بتایا اپنے گھر کو ڈسپنسری اور اسکول میں تبدیل کیا، گھر میں صبح کو بچوں کو تعلیم دیتی ہوں۔ بلاول نے انتظامیہ کو ہدایت کی کہ گاؤں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں۔ بلاول نے گاؤں ہارون شیخ میں پیپلز ہاؤسنگ کے تحت بننے والے سیلاب متاثرہ افراد کے گھروں کا دورہ کیا۔ گاؤں گل حسن میں نابینا بچوں سے ملاقات، بچوں کی رہنمائی کے لیے بننے والا ٹریک کا معائنہ کیا۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے مرکزی ملزم ارمغان کے گھر پولیس چھاپے کی ایک اور ویڈیو سامنے آ گئی۔ ملزم نے پولیس اہلکاروں پر اندھا دھند فائرنگ کی۔ ارمغان نے رائفل پر ٹارچ بھی لگا رکھی تھی، وہ مسلسل پولیس پر گولیاں برساتا رہا۔ ملزم نے دوبارہ فائرنگ کرنے کے بعد خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ فائرنگ کے وقت ایک لڑکی بھی ارمغان کے ساتھ تھی۔ فائرنگ سے پولیس کا ایک DSP بھی زخمی ہوا۔ پولیس اہلکار اپنی زخمی افسر احسن ذوالفقار کو چھوڑ کر باہر نکل گئے تھے۔ کراچی ناردرن بائی پاس پر مویشی منڈی سج گئی، ملک بھر سے قربانی کے جانور لائے گئے ہیں۔ میئر کراچی نے مویشی منڈی کا افتتاح کیا، کہا مویشی منڈی کی وجہ سے شہر قائد میں رونق لگ جاتی ہے، امید ہے بیوپاریوں کا کاروبار یہاں پر اچھا چلے گا، کراچی چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے۔ PSL کا جنون کرکٹ کا مقبول ترین پروگرام ہر لمحہ پرجوش، آج ٹریفک پولیس اہلکاروں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ سابق سٹار کرکٹرز باسط علی اور کامران اکمل کے جاندار تعزیے۔ کامران اکمل نے کہا پشاور زلمی کے حارث نے زبردست بیٹنگ کی، بابر اعظم کی بیٹنگ پر کہا کھلاڑی کے گیم میں اتار چڑھاؤ آ جاتا ہے۔ اداکارہ ریشم نے کہا عثمان بزدار کی پنجاب میں پرفارمنس 0 تھی، دشمن بھی مانتے ہیں، مریم نواز کام کر رہی ہیں۔ کلچر پروگرام کی تقریب میں مریم نواز سے پہلی بار ملاقات ہوئی۔ مریم نواز نے جو پیار دیا ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، شادی اس سے کروں گی جو میری ضروریات پوری کر سکے گا۔ عادی اور مصطفیٰ چودھری لائے چہروں پر مسکراہٹیں۔